दोस्तों ये डैशबोर्ड है और 1800 सीसी होंडा सिविक है। ये मैनुअल ट्रांसमिशन है, बिल्कुल नई की नई गाड़ी है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है दोस्तों। मैं आपको दिखा रहा हूँ जो है वो होंडा सिविक मैनुअल ट्रांसमिशन है, हॉट टॉप है, गाड़ी टोटल जेन्युइन है। और ये जो है वो किसी ऑफिसर की गाड़ी है, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। ये होंडा सिविक है, 2008 मॉडल, मैनुअल ट्रांसमिशन है और जो है हॉट टॉप है। पहले मैं आपको गाड़ी बाहर से सारी दिखा देता हूँ। इसको टायर बिल्कुल ब्रांड न्यू है, गाड़ी टोटल जेन्युइन है। 1,82,500 और समथिंग कोई इतनी है। तो पहले मैं आपको बाहर से सारी दिखा देता हूँ। 1,22,000 और कुछ 500 या 400 इतनी के समथिंग है ये गाड़ी। दोस्तों इस चीज़ की गारंटी है कि गाड़ी का पेंट जो है ना वो टोटल जेन्युइन है। एक बार अब मैं आपको जो है ना इसका अंदर से रूम सारा दिखा देता हूँ। दोस्तों ये मैनुअल ट्रांसमिशन है, ये 1800 सीसी गाड़ी है। ओरिजिनल इसके डॉक्यूमेंट्स और फर्स्ट हैंड है ये। जो ख़रीदार होगा उसको जो है ना वो टोकन अपडेट मिलेंगे। ओरिजिनल इसके डॉक्यूमेंट्स हैं और जो है टोकन आपको अपडेट मिलेंगे। गाड़ी टोटल जेन्युइन है, वो मैंने खुद भी चेक कर ली है। ओरिजिनल इसके डॉक्यूमेंट्स, चाबी दोस्तों एसी इसका बिल्कुल चिल्ड है। एक 1,22,578 किलोमीटर टोटल जो है ना वो इस टाइम चली है। ये मैनुअल ट्रांसमिशन है, बड़ी गाड़ी है, 1800 सीसी है। एसी बिल्कुल इसका चिल्ड है, 100% इसका जो है ना एसी है। और उसके हिसाब से जो है ना बाकी भी जो इंजन भी इसका क्योंकि इतना नहीं चला हुआ और बेहतरीन सारा जो है ना वो सारा सिलसिला है। दोस्तों गाड़ी सील टू सील जो है ना वो बिल्कुल अपने रंग में भी जेन्युइन है और इसकी सील भी जो है ना वो मैं आपको कंप्लीट जो है वो सारी गाड़ी की दिखा देता हूँ। दोस्तों ये वाइट जो निशान आपको नज़र आ रहे हैं ये पॉलिश है। ये जो निशान आपको नज़र आ रहे हैं वाइट से ये वाले, ये पॉलिश है। ये देखें हाथ से जो है ना वो पॉलिश उतर रही है। ये देखें ये पॉलिश है।
یہ دیکھیں ساری یہ پالش ہے. دوستو یہ اس کا انجن کا جو ہے وہ کیبن ہے. انجن کا سسپینشن کی ہر طرح کی جو ہے نا وہ وارنٹی ہے، گارنٹی ہے کہ جو ہے نا جو گاڑی پرچیز کرے گا اس کو کسی قسم کا کوئی کام نہیں کروانا پڑے گا. صرف پیٹرول اس میں ڈلوائیں اور جو ہے نا اس کو چلائیں. اے سی اس کا بالکل چلڈ ہے. رنگ اس کا جو ہے نا وہ ٹوٹل جینین ہے. فرسٹ ہینڈ ہے. 1,22,000 سم تھنگ چلی ہے. اسی طرح میں آپ کو ڈگی بھی دکھاتا ہوں اس کی. یہ ڈگی بالکل اندر سے نہیں ہے. ڈیمانڈ کتنی کرنی؟ 200. یہ 19,50,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے. کمی بیشی جو ہے نا وہ میں اونر کا نمبر اس ڈسکرپشن میں جو ہے وہ کر دوں گا، ریڈ کر دوں گا. تو آپ نے ڈائریکٹ جو ہے نا اونر کے ساتھ بلال صاحب ہیں تو وہ آپ سے جو ہے نا وہ ڈائریکٹ آپ ان سے بات کیجیے گا اور ڈائریکٹ آپ نے جو ہے نا وہ اونر کے ساتھ جو ہے وہ اپنی ڈیل بنانی ہے. باقی میں نے اپنی ایمانداری سے جو ہے نا وہ تقریباً ساری گاڑی آپ کو جو ہے وہ چیک کروا دی ہے. ڈیل آپ نے جو ہے نا وہ اونر کے ساتھ ڈائریکٹ کرنی ہے. 1800 سی سی ہے. 1,22,500 سم تھنگ چلی ہے. فرسٹ ہینڈ ہے. اوریجنل ڈاکومنٹس اور آپ کو جو ہے اس کے ٹوکن اپڈیٹ ملیں گے. اور ڈیل جو ہے وہ آپ نے اس کی خود اونر کے ساتھ ڈائریکٹ بنانی ہے. باقی میں اونر کا جو ہے وہ نام اور موبائل نمبر ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا تو وہ آپ نے ان سے ڈائریکٹ بات کر کے تو اپنی ڈیل بنائیں. وہ آپ کو جیسے بھی سمجھ لگے آپ نے اپنی سمجھ کے مطابق ڈیل بنانی ہے. میں نے اپنی سمجھ کے مطابق آپ کو جو ہے وہ ساری گاڑی کی وہ گارنٹی اور وارنٹی کے ساتھ جو ہے وہ میں نے پوری جو ہے وہ ویڈیو آپ کو دکھا دی ہے. تو دوستو ویڈیو جو ہے نا دیکھ کے تو چینل کو لائک سبسکرائب یہ لازمی کر دیجیے گا. آپ کی بہت مہربانی. شکریہ. اللہ حافظ.